अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान ज़ीशान सलीम। नाज़रीन, पाकिस्तान सुपर 8 मरहले में पहुंच चुका है। बहुत सारी बातें की जा रही हैं, बहुत सारे बड़े प्लेयर्स की जानिब से बातें की जा रही हैं, सीनियर क्रिकेटर्स की जानिब से बातें की जा रही हैं कि अब क्या होगा। पाकिस्तान अपने 3 मैचेस खेलेगा सुपर 8 मरहले में। न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ पाकिस्तान 21 तारीख को मैच खेलेगा, उसके बाद 24 तारीख को पाकिस्तान इंग्लैंड के ख़िलाफ़ मैच खेलेगा और देन 28 फेब को पाकिस्तान श्रीलंका के ख़िलाफ़ मैच खेलेगा। अब नाज़रीन, यहाँ पे पाकिस्तान इन तीनों मैचेस में से अगर 2 मैच जीत जाता है, 2 मैचेस में पाकिस्तान अगर फतह याब हो जाता है तो पाकिस्तान सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लेगा। अब कुछ अहम चीज़ें जो आपको बताना ज़रूरी हैं, जो क्रिकेट के जो लवर्स हैं ना, वो मेरी बात को सुन के जाइएगा। अब क्रिकेट के मुख्तलिफ हलकों के अंदर मुख्तलिफ किस्म की बातें की जा रही हैं, सीनियर्स प्लेयर्स, जूनियर्स प्लेयर्स मुख्तलिफ बातें कर रही हैं। अब इस पूरे वर्ल्ड कप को लेके, इस पूरे सुपर 8 मरहले को लेके मुख्तलिफ बातें की जा रही हैं। अब उनको ज़रा मैं आसान लफ्ज़ों में समझाने की कोशिश करूँगा। नाज़रीन, शोएब मलिक के मुताबिक न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ पाकिस्तान मुश्किल में पड़ सकता है, यानी वो ऑलमोस्ट कह रहे हैं कि 80% पाकिस्तान न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ मैच हारता हुआ दिखाई दे रहा है। मैं यहाँ पे एक बात का एतराज़ करूँगा और मैं बड़ा खुल के एतराज़ करूँगा और मेरी बात भी ऑन द रिकॉर्ड है, आप देख लीजिएगा। उसके बाद भी इंशाल्लाह 21 को जब 6:30 बजे मैच शुरू होगा और उसके बाद आलमोस्ट अप्रोक्सीमेटली 9, साढ़े 9, 10 बजे तक मैच कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद फिर मैं अपनी इसी प्रिडिक्शन के ऊपर भी एक व्लॉग ज़रूर करूँगा, गलत हो या ठीक हो उसके ऊपर बात, लेकिन पाकिस्तान न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ बआसानी मैच जीत जाएगा। पाकिस्तान इंग्लैंड के ख़िलाफ़ भी मैच बआसानी जीत जाएगा। अब पाकिस्तान जो मुश्किल में फंसेगा, पाकिस्तान ट्रबल फेस करेगा, वो श्रीलंका के ख़िलाफ़ करेगा। ये मेरी प्रिडिक्शन है भाई, गलत हो सकता हूँ लेकिन आपको मैंने दे दी है। खैर, ऑन द रिकॉर्ड है, जब मैं ये व्लॉग कर रहा हूँ आपसे तकरीबन 3 से 4 मिनट के बाद, 3 से 4 घंटों के बाद इस व्लॉग को आप सुन सकेंगे। लेकिन अब जनाब मोहम्मद आमिर का जो बयान, इसके ऊपर हमने एक व्लॉग भी किया था, बड़ी कंट्रोवर्सी उसके ऊपर इंडिया में भी, इंडिया के मुख्तलिफ हलकों में भी, फिर बहुत सारे जर्नलिस्ट, बहुत सारे क्रिकेटर्स ने इसके ऊपर बात की। अभिषेक शर्मा के हवाले से मोहम्मद आमिर ने कहा था कि ही स्लॉगर मैन, मतलब वो एक तुक्का बैट्समैन है, उसके अंदर कोई मतलब वो बैटिंग लाइन का कोई उसके अंदर सेंस नहीं है, वो तुक्का है, जब बस आती है शॉट आती है तो वो मारता है, मतलब जिस तरफ आती है उसने घुमाना होता है, और वो एक टल्ला बल्लेबाज है। मुख्तलिफ किस्म की बातें चल रही थी। अब उसके ऊपर नाजरीन, जैसे बैक टू बैक अभिषेक शर्मा की जो परफॉर्मेंस है उसमें गोल्डन डक नजर आए हैं हमें, लास्ट जितने भी मैचेस हमने देखे। तो इसके बाद अब मोहम्मद आमिर की इस बात के अंदर काफ़ी हद तक सच्चाई नज़र आ रही है। अब यकीनन इस बात को तो माना जाएगा ना, मानना भी चाहिए, क्योंकि मोहम्मद आमिर ने जब ये बयान दिया और उसके बाद बहुत सारे लोगों ने, हमारे अपने क्रिकेटर्स ने, सीनियर्स ने, जूनियर्स ने इख्तलाफ किया इस बात पे कि नहीं भाई, वो तो उनको प्रॉपर बैट्समैन है। अब मोहम्मद आमिर के इस बयान को काफ़ी हद तक माना जा रहा है, इस बात को अप्रिशिएट किया जा रहा है कि मोहम्मद आमिर ने कुछ देख कर कहा है, अपने जो बॉलिंग सेंस है उसको देखते हुए उसने कहा कि अब इसको आप ये समझते हुए कि ये तुक्का है, आप एक लूज बॉल दे देंगे और आप अपने माइंड से गेम खेलनी है, सारी मेंटल गेम का प्रोसेस है यहाँ पे। खैर, हम आगे चलते हैं, इसके ऊपर बाद में बात करेंगे। शादाब खान गुस्से में क्यों आए, ये एक बड़ी इस वक्त सिचुएशन क्रिएट हुई है, मुख्तलिफ हमारे स्पोर्ट जर्नलिस्ट बात कर रहे हैं इसके ऊपर, लेकिन मैं एक बात वाज़ेह कर दूं, शादाब खान ने कहा क्या है और गुस्सा किया क्यों है। बाबर आजम को क्यों नहीं भेजा उन्होंने, नामीबिया के ख़िलाफ़ जो मैच था 4थे नंबर पे, फिर 5वें पे भी इवन के नहीं भेजा, उसकी क्या वजह थी। शाहिद अफरीदी साहब ने एक स्टेटमेंट दी थी, शाहीन, बाबर और शादाब को टीम से बाहर निकालो, उसके ऊपर शादाब ने एक रिस्पॉन्ड किया और उस रिस्पॉन्ड में शादाब ने कहा कि हम तो 2021 का मैच जीते थे, इंडिया के ख़िलाफ़ हम 21 में जीते भी थे, आप तो जीते भी नहीं कभी। गो के जो हमारे साबिक़ क्रिकेटर्स हैं, हमारे लेजेंड्स हैं, जैसे लाला शाहिद अफरीदी हो गए, शोएब अख्तर हो गए, वसीम अकरम हो गए, इसके अलावा बेशुमार वकार यूनुस हो गए, तो इन लोगों ने अपनी एक साख छोड़ी है क्रिकेट के अंदर, अपना एक नाम छोड़ा है क्रिकेट के अंदर, वो अपनी पर्सनैलिटी को एक मुकाम तक पहुँचाया है। आज बच्चे की ज़ुबान पर अगर किसी को भी कोई नहीं जानता तो शाहिद अफरीदी का नाम उसे याद है, उसे बड़ी आसानी से शाहिद अफरीदी को पहचानने में कोई दिक्कत महसूस नहीं होती मेरे ख्याल में। तो अब देखें, उन लेजेंड्स क्रिकेटर्स की जानिब से जब कोई ऐसी स्टेटमेंट आती है तो फिर उसको तहम्मुल से, बुर्दबारी से बर्दाश्त करना बनता है। अब मैं अपने जर्नलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से ये बात आपको कह रहा हूँ और बहुत सारे जर्नलिस्ट इसके ऊपर यही पॉइंट ऑफ व्यू देंगे, इवन यही देना भी चाहिए। तो शादाब खान ने ये स्टेटमेंट दी कि ऐसा नहीं करना चाहिए और काफ़ी हद तक ये मामला पर्सनल भी हो गया। खैर, इसके ऊपर शाहिद अफरीदी साहब ने बड़ी अच्छी स्टेटमेंट दी, उन्होंने वापसी उन्होंने कहा भाई आपने जवाब देना है तो आप ज़ुबान से ना दो। हमारे ऊपर भी तनकीद होती रही है, हमारे जो सीनियर्स थे वो तो इवन कि हम पे लानतें भी बेचते थे।
اب شاہد افریدی صاحب کی سٹیٹمنٹ یہ تھی، شاہد افریدی صاحب نے کہا کہ میں صرف ایک لائن کے اندر اس کا جواب دوں گا کہ آپ نے جواب دینا ہے تو آن دی گراؤنڈ جواب چاہیے ہمیں، اب ہمیں گراؤنڈ کے اوپر جواب دو، بلے کے ساتھ جواب دو، بالنگ کے ساتھ جواب دو، فائٹ کر کے جواب دو، بڑے میچز میں، بڑے ٹورنامنٹس میں، بڑے ایونٹس میں اب فائٹ کر کے جواب دو۔ تو محمد شاداب خان صاحب کو اس بات کی طرف ذرا انہوں نے ایک بڑے پولائٹلی اشارہ دلایا کہ آپ ابھی جس فارم کے اندر ہو وہ آپ کو اس طریقے سے بحال کر کے سامنے لانی ہے کہ جس کے بعد اب یقین ہو جائے کہ بھائی ایک ہمارا آل راؤنڈر پرفارمر جو ہے وہ بہترین طریقے سے پاکستان کو ریپریزنٹ کر رہا ہے۔ اب اس کے بعد ناظرین ایک اور بیان میں راشد لطیف کا آپ کے سامنے رکھوں گا بابر اعظم کے حوالے سے، کہ بابر اعظم کو اگر آپ نے اوپنرز نہیں بھیجنا، راشد لطیف یہ کہہ رہے ہیں سابق ٹیسٹ کرکٹر، اگر آپ نے بابر اعظم کو اوپنر نہیں بھیجنا تو خدا کا واسطہ یار چوتھے نمبر پہ نہ بھیجو اس کو، اس بندے کے ساتھ زیادتی ہے، چوتھے نمبر پہ وہ بندہ فلاپ ہے، اور وہ نمبر ایسا ہے جہاں پہ آپ کو اس سٹرائک ریٹ کے ساتھ جانا بنتا نہیں ہے، ایسی سٹرائک ریٹ کا بیٹر آپ کو بھیجنا آپ کی طرف سے یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ تو یقینی طور پہ بابر اعظم کا یہ نمبر بنتا نہیں ہے، اور انہوں نے لاسٹ یہ کہا کہ اگر آپ نے چوتھا نمبر ہی رکھنا ہے تو اٹ مینس کہ آپ کو بہتر فیصلہ یہ کرنا چاہیے کہ فخر کو واپس لے آئیں اور بابر کو باہر بٹھا دیں۔ اب یقینی طور پہ میں اس فیصلے کے ساتھ مکمل طور پہ ایگری کرتا ہوں۔ اب ناظرین اس کے ساتھ ساتھ ابرار احمد کے حوالے سے لاسٹ انڈیا کے میچ کے اندر وہ کافی زیادہ پھنسے، حالانکہ آپ کے مسٹری اسپیشل اسپنر ہیں وہ، اب جس حد تک وہ پھنسے تو نمیبیا کے خلاف ان کو نہیں کھلایا گیا۔ اب یہاں پہ احمد شہزاد اور محمد عامر کی سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ ابرار احمد کو نیوزی لینڈ کے خلاف میچ کھلایا جانا چاہیے، ہر دو صورت میں کھلایا جانا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ محمد ابرار اگر ایک میچ میں پرفارم نہیں کر سکے تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ اس میں بھی پرفارم نہیں کریں گے۔ اب یقیناً وہ ایک پریشر میچ ہوتا ہے، اس کے اندر بہت سارے بڑے پلیئرز، بڑے تجربہ کار پلیئرز، شاہین افریدی کو دیکھ لیں، بابر اعظم کو دیکھ لیں، تجربہ کار پلیئرز وہاں پہ اپنا سانس چھوڑ جاتے ہیں۔ تو پریشر گیم ہے، اس کے اندر تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن اس کو نیوزی لینڈ کے خلاف لانا چاہیے۔ یہ ایک بڑا ایونٹ ہے، نیوزی لینڈ کے خلاف ایک بڑا ٹاکرا ہو سکتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ناظرین اب ہم ایک آخری بات آپ کے سامنے رکھنا چاہیں گے جو بڑی ضروری ہے، جو آپ کو شاید بڑی انٹرسٹنگ لگے گی۔ پاکستان سیمی فائنل میں پہنچ جاتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ پاکستان سیمی فائنل میں پہنچ جائے گا، جیسے میں نے شروع میں کہا کہ پاکستان اپنے 2 میچز جیت جاتا ہے 3 میں سے، تو پاکستان سیمی فائنل میں پہنچ جائے گا۔ لیکن اگر پاکستان انڈیا کے ساتھ سیمی فائنل کھیلتا ہے، پہلے یہ بات ہم کلیئر کر لیں کہ انڈیا کے خلاف سیمی فائنل کھیل کیسے سکتا ہے پاکستان، یہ بڑی نکتے والی بات ہے، اس کو سمجھیے گا۔ پاکستان اگر اپنے 3 میچز جیت جاتا ہے، یعنی پاکستان نیوزی لینڈ سے بھی جیت جاتا ہے، انگلینڈ سے بھی اور سری لنکا سے بھی جیت جاتا ہے، تو پھر پاکستان سیمی فائنل میں تو بآسانی پہنچ جائے گا۔ لیکن پاکستان کو فرسٹ 2 یعنی کہ پہلے دوسرے نمبر پہ رہنا پاکستان کا اس گروپ سٹیج کے اندر ضروری ہے۔ اب انڈیا کا معاملہ یہ ہے کہ انڈیا کے بھی 3 میچز ہیں، اور انڈیا اگر اپنے 3 میچز میں سے ایک میچ ہار جاتا ہے، لوز کر جاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پاکستان اور انڈیا کا میچ پڑے گا۔ اسی طرح یہی سچویشن اگر آپ الٹ کر کے دیکھیں، پاکستان اپنے 3 میچز میں سے 2 میچز جیتتا ہے، ایک میچ ہار جاتا ہے، اور انڈیا اپنے 3 میچز جیت جاتا ہے، تو پاکستان اور انڈیا کا سیمی فائنل پڑھ سکتا نہیں ہے، بلکہ انڈیا اور پاکستان کا سیمی فائنل ڈن ہو جائے گا۔ اب ان چیزوں کے اوپر ہم مزید ریسرچ کر کے آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، لیکن یہ اب تک کی جو سٹیٹمنٹ میری آپ کے سامنے میں نے رکھی ہے کہ انڈیا اور پاکستان کا سیمی فائنل کافی حد تک پاسبل بھی ہے۔ میری پریڈکشن پوچھ رہے ہیں تو میں 75% اس بات پہ میں سمجھ رہا ہوں کہ مجھے اطمینان ہے کہ پاکستان اور انڈیا سیمی فائنل میں آمنے سامنے ہو سکتے ہیں، اور اگر سیمی فائنل میں آمنے سامنے نہ ہوئے تو فائنل میں پاکستان جاتا ہوا مجھے نظر آ رہا ہے۔ پاکستان کا اگر انڈیا کے خلاف کسی کے ساتھ بھی میچ پڑا تو پاکستان سیمی فائنل میں چلا جائے گا، لیکن انڈیا کے ساتھ جو میچ ہوا اس کا میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا، کیونکہ پہلے کہہ کر تو ہم بہت پچھتا رہے ہیں۔ خیر اب کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اپنے میزبان ذیشان سلیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔